बेबी बाजी की बहुएं ड्रामा में फिर से एक भौचाल स्टार्ट हो चुका है। अच्छा खासा ड्रामा गुजर रहा था, खुशी खुशी हर सबको दिखाया जा रहा था कि अज़रा भी सही हो गई थी, लेकिन इनके फुप्पो के घर में आने से घर का माहौल फिर से ख़राब हो जाएगा अगले कुछ एपिसोड्स में। ये देखिए, नसीर नाराज़ है अपनी बीवी आसमा से कि वो इसकी बेइज्जती करती है, इंसल्ट करती है या इसको बातें सुनाती है। ये इसको मनाने के लिए इसके पास बैठी है, बात करती है, इसे कहती है कि नसीर मुझसे गलती हो गई, मुझे एक बड़ा ऑर्डर मिल गया था जिसकी वजह से मैं एक्साइटेड हो गई और आपको बताना भूल गई और मैं मार्केट चली गई सामान लेने के लिए, मेरा फ़ोन भी साइलेंट पर था। जिस पर नसीर इसको बताता है कि मैं तुम्हारी जितनी फिक्र कर लूँ, तुम्हारा ख़याल रखने की कोशिश कर लूँ, तो तुम्हें ऐसा लगता है कि मैं तुम्हें पर नज़र रख रहा हूँ, तुम पे शक कर रहा हूँ या तुम पर रोब जमा रहा हूँ। आसमा, मुझे अब मेरी ज़िम्मेदारियों का एहसास हो गया है। अब मैं पहले वाला नसीर नहीं हूँ, मैं बदलने की कोशिश कर रहा हूँ। जिस पर आसमा सॉरी कहती है और पूछती है आपने खाना खाया या नहीं, उसके लिए खाना लेने जाती है। तो जो बात मैंने आपसे कही कि फूफो के आने से घर के माहौल पर बहुत बुरा असर पड़ा है ड्रामे में। ये देखिए, फूफो तस्वीर के आगे खड़ी हैं, अपने भाई की पूरी फैमिली की तस्वीर दीवार पर लगी है और फूफो इसके सामने खड़ी होकर ये सोच रही हैं अपने पहले वाले दिन, जब इसकी भाई और भाभी इनके घर पे जाते हैं वासिफ की शादी का बुलावा देने के लिए। तो फूफो अपने रंग दिखाने लग जाती हैं अपने भाई और भाभी को कि किस तरीके से वो इनको बातें सुनाती हैं कि आप लोगों ने रिश्ता मेरे से बग़ैर पूछे तय कर दिया, मुझे रिश्ता करने के लिए क्यों नहीं लेकर गए साथ। जिस पर वासिफ की माँ और बाप वजाहतें देते हैं कि वही रिश्ता देखने जाना था, इतने लोगों का जाना मुनासिब नहीं होता, लेकिन ये उनकी बात को नहीं सुनती। और ये शुरू से, क्योंकि फूफों का मिजाज जो है वो लालची किस्म का होता है और वासिफ लोगों की जो माँ होती है वो इनको अच्छी तरीके से पहचानती है कि ये झगड़ालू किस्म की और लालची किस्म की औरत है, इसलिए वो इनसे अपने घर वालों को दूर रखती है और ख़ुद भी दूर रहती है। तो ये भाई और भाभी इसको मनाने आते हैं, लेकिन ये तो उल्टा उनको ही बातें सुनाती है, उल्टी सीधी बातें करती है कि मैं तो शादी में नहीं आऊँगी, तुम लोग तो मुझे अब शादी में बुलावा इसलिए देने आए हो क्योंकि तुम लोगों को पता है तुम्हारे बेटे की शादी जो है वो ऊंचे घर में हुई है, इसीलिए जो है तुम लोगों को दिखाना है कि हम ख़ानदान वाले हैं, लेकिन तुम लोगों ने मुझे पूछा नहीं, मेरे दामाद को नहीं पूछा, ये सब ये इस लालच में बोल रही होती है कि अब मेरा भाई मुझे दोबारा मनाने आएगा सोने के कंगन के साथ। आसमा अपने बुटीक में बैठी है क्योंकि इसको बहुत बड़ा एक ऑर्डर मिला है, किसी एक्ट्रेस के जो है शूटिंग के कपड़े जो रेडी करने हैं, तो इसको रेडी करने के लिए टाइम जो है वो बहुत कम मिला होता है। तो ये अपना टेलर भैया को बोलती है कि आप कपड़े सिलाई कर दें, एक दिन का टाइम है। तो टेलर किसी के इंतकाल में उसको जाना होता है टेलर को, इसीलिए वो मना कर देता है। तो आसमा इतना दिमाग लड़ाती है, परेशान होती है, उसे आइडिया आता है कि वो ख़ुद ही इन कपड़ों की डिज़ाइनिंग करे। वो खड़ी होती है, जाती है अपने बुटीक में, क्लोज का टैग लगाती है और उन कपड़ों को खुद ही सिलाई करने बैठ जाती है। छत पर खड़ा है वलीद समन के इंतज़ार में कि आज समन फ़ोन नहीं उठा रही, फ़ोन पे बात नहीं कर रही, बेचैनी से बार बार समन को कॉल कर रहा है। इतने में आशी ऊपर आती है और इसको बातों में लगाती है और कहती है कि वो फ़ोन नहीं उठाएगी, मैं अभी उसके घर से आ रही हूँ, वो पढ़ाई में मसरूफ़ थी। जिस पर वलीद कहता है हाँ तो भले हो, मुझे क्या। खैर वो इसको डांट के भगा देता है। यहाँ आसमा अपने कपड़ों की डिज़ाइनिंग अभी कर ही रही होती है अपने स्टाफ के साथ, ये दोनों अभी डिज़ाइनिंग कर रहे होते हैं। इतने में इनके बुटीक के दरवाजे पे ठक ठक होती है और आसमा जाकर जब खोलती है देखती है नसीर आया है बुटीक में
اسما کے لیے کھانا لے کر۔ تو اسما کو یہ دیکھ کر بہت اچھا لگتا ہے اور ویورز کو بھی یہ سب کچھ بہت اچھا لگ رہا ہے کہ نصیر اب سدھر گیا ہے۔ دکان میں جمال اپنے پرانے ملازم کو ڈانٹ رہا ہے کہ بھائی جب کسٹمر دکان میں آئے تو بت بن کے کھڑے نہیں رہا کرو، کسٹمر کو چیزیں دکھایا کرو، کام پہلے ہی نہیں ہے، میں تمہیں پیسے کھڑے ہونے کے نہیں دیتا، کسٹمر کو چیزیں دکھایا کرو، انٹرسٹ شو کیا کرو، تم میرے ابا کی ٹائم کے ملازم ہو ورنہ تمہیں کب سے نکال دیتا۔ بوتیک میں جس نے آرڈر دیا تھا اسما کو ڈیزائنر کپڑے بنانے کا، وہ کپڑے لینے کے لیے آتی ہے اور اسما جو کپڑے ریڈی کرتی ہے وہ اس کو بہت زیادہ پسند آتے ہیں، تو یہ باقی جوڑوں کا آرڈر بھی جو ہے وہ اسما کو دے کر جاتی ہے، جس پر اسما بہت زیادہ خوش ہو جاتی ہے۔ لیکن یہ آرڈر ریڈی کرنے کے لیے اسما کو ٹائم کی ڈیڈ لائن جو ہے وہ بہت کم دیتی ہے۔ جاتے جاتے اسما کی ملازمہ جو ہے وہ اس سے ایکٹریس سے کہتی ہیں کہ آپ ایک بار جو اپنی تانیہ جی ہیں ان سے ہمیں ملوا دیں گی، جس پر یہ بہت ہی ایک عجیب سا لک دے کر ان کے بوتیک سے باہر نکل جاتی ہے۔ تو اسما کی جو ٹرینی ہے وہ اس سے پوچھتی ہے میں نے کوئی غلط بات کی، جس پر اسما کہتی ہے نہیں۔ عذرا سوچتی ہے کہ اب بہت دن ہو گئے ہیں، اب میرا کمرہ میرے پاس آ جانا چاہیے، تو وہ جاتی ہے پھپھو کے کمرے میں ان کی بیٹی سے بات کرنے کے لیے کہ اب تم لوگ دوسرے کمرے میں شفٹ ہو جاؤ، میں اپنے کمرے میں آنا چاہتی ہوں۔ تو وہ یہ بات ڈائریکٹ نہیں بولتی، باتوں میں الجھا کے بولتی ہے کہ لیکن یہ جو اس کی پھپھو کی بیٹی ہے جس کا نام جو ہے اس کو یہ سمجھ جاتی ہے، اور یہ تو کیونکہ بہت زیادہ چالاک ہے، عذرا سے بھی زیادہ چالاک ہوتی ہے یہ، تو یہ بھی اس کو باتوں میں ایسا گھماتی ہے اور اس کو دکھاتی ہے کہ بھائی ہم تو اس کمرے سے نہیں جائیں گے، ہم تو یہیں رہیں گے، یہ اتنا بڑا کمرہ ہے، ہم تینوں ماں بیٹیاں یہاں آرام سے سو جاتے ہیں۔ تو عذرا جو ہے وہ یہ بول کے نکل جاتی ہے کہ ٹھیک ہے جمال خود ہی بولے گا۔ پھپھو اتنی تیز ہیں کہ جیسے ہی دیکھتی ہیں کہ جمال کام پہ سے آیا ہے، جمال کو جا کے کہتی ہے کہ بیٹا تم مجھے ایک چرپائی لا دو۔ وہ کہتا ہے لیکن پھپھو چرپائی کیوں؟ تو وہ اس کو بتاتی ہیں کہ بیٹا ہم دوسرے کمرے میں شفٹ ہو جائیں گے نا، تمہارے کمرے پہ ہم نے قبضہ کیا ہوا ہے، تو تم لوگ اپنے کمرے میں چلے جانا۔ جس پر جمال بہت ہی اچھا بن کر کہتا ہے کہ نہیں پھپھو آپ ہمارے ہی کمرے میں رہیے، ہمیں کوئی تکلیف نہیں ہے، آپ آرام سے ہمارے کمرے میں رہیں۔ کمرے میں جمال جب آتا ہے تو عذرا یہی اس سے بات کرتی ہے کہ آپ جا کر پھپھو سے کہیں کہ وہ لوگ دوسرے کمرے میں شفٹ ہو جائیں اور ہم اپنے کمرے میں چلے جائیں گے۔ جس پر جمال کہتا ہے کوئی ضرورت نہیں ہے، پھپھو لوگ اسی کمرے میں رہیں گے۔ اسما آج بہت خوش ہے کیونکہ اس کو آرڈر مل گیا ہے، اسی لیے وہ اپنے بیٹے اور شوہر کے لیے شاپنگ کر آتی ہے۔ جس پر نصیر اس سے پوچھتا ہے کہ سب پیسے ہم لوگوں کی شاپنگ پہ خرچ کر دیے یا کچھ اپنے لیے بھی بچائے ہیں؟ تو وہ کہتی ہے کہ اور آ جائیں گے، اور وہ اس کو خوشخبری سناتی ہے کہ یہ جو آرڈر تھا یہ مجھے مل گیا ہے، میں بہت خوش ہوں لیکن نروس بھی ہوں کیونکہ اتنا بڑا آرڈر ہے۔ اس پر نصیر اس کو تسلی دیتا ہے۔ کچن میں فرحت رات کے لیے ڈنر بنا رہی ہے، اس پر یہ کچن میں آتی ہے اس کی پھپھو کی بیٹی اور کہتی ہے کہ یار تم اپنا کیا حال بنا کے رکھتی ہو، کوئی تیار شیار ہو کے رہا کرو، تم جو ہے جوان جہاں لڑکی ہو، شادی شدہ ہو۔ اور وہ اس کو تیار کرنے بھیجتی ہے اور خود کھانا بنانے لگ جاتی ہے۔ تو فرحت بھی یہ کہہ کر کہ ٹھیک ہے آپ جو ہے وہ تکلف کر رہی ہیں لیکن میں آپ کی بات مان کے میں جا رہی ہوں، لیکن اس تکلف کی ضرورت نہیں تھی، میں کھانا بنا لیتی اس کے بعد میں چلی جاتی، تیار ہو جاتی، لیکن وہ ضد کر کے اس کو کچن سے بھیج دیتی ہے اور کھانے کی تیاری خود کرنے لگتی ہے۔ اب یہ اس کی کوئی چال ہے یا اس کی جو ہے سچے دل سے یہ کر رہی ہے، یہ تو اب کل کے ایپیسوڈ میں پتہ چلے گا۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ریویو پسند آیا ہو تو پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور فیس بک پہ فالو کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔